अस्सलाम वालेकुम जी। बाज़ लोग अपने मामूलात में यानी अपने कामों में इस हद तक मसरूफ़ होते हैं कि उन्हें इसी काम के लिए वक़्त नहीं मिल पाता कि इंसान उन उलझनों में से कैसे निकले, किसकी वजह से उन्हें इतनी मेहनत भी करनी पड़ती है लेकिन पैसा फिर भी मिल नहीं पाता, दौलत फिर भी नहीं आती हाथ। अगर दौलत आता भी जाए तो हाथ से ऐसे निकलती है जैसे रेगिस्तान में इंसान अपने हाथ को रेत में डाले, रेत को मुट्ठी में बंद करे तो रेत आहिस्ता आहिस्ता निकल जाती है। इसी तरह इंसान के हाथ में दौलत आती है लेकिन वो निकल जाती है, यानी ना उस दौलत में बरकत होती है, ना ही इंसान जो है वो उन रुकावटों को, उन हर्डल्स को समझ पाता है कि जिनकी वजह से दौलत मिल नहीं पा रही होती। दौलत में ये रुकावटें बन के आपको अमीर होने से रोक रही होती हैं। तो आज जो अमलियात बताए जाएंगे अल्लाह के फजल से वो आप करेंगे। तो जो लोग चाहते हैं कि वो रातों रात अमीर बन जाएं, दौलत उनके कदम चूमे, वो जहाँ जाएं पैसा उनके कदमों में हो, वो आज के अमाल जरूर करें इंशाअल्लाह। गरीब से गरीब इंसान, फकीर से फकीर इंसान भी अगर ये अमलियात कर लेगा तो वो दुनिया का अमीर तरीन इंसान होता जाएगा। जैसा ये पहला आपको नक्श नजर आ रहा है, कहा जाता है कि अगर कोई इंसान रोजाना ये नक्श बनाता जाए और इन्हें आग में चलाता जाए, ये नहीं कि काम काज छोड़ के आपने बैठ जाना, कुछ करना ही नहीं है, सिर्फ नक्श ही जलाते रहना, ये नहीं, साथ काम भी करें, अपने आम मामूल जो है उसको जारी रखें, लेकिन जब वक़्त मिले इन तावीज़ों को बना के आपने आग में जलाते जाना। कोई लंबा नहीं है, कोई ये नहीं है कि पूरा दिन बैठ के नकल करना पड़ेगा या को वजीफा पढ़ना पड़ेगा। इसको आग में जलाना है, अगले दिन जितने भी बना सकते हैं दोबारा जलाएं, इसी तरह इन्हें जलाते जाना है। लेकिन इस अमल के दौरान एक चीज़ का ख्याल रखा जाता है, किसी को इस चीज़ का इल्म ना हो, किसी को इसके बारे में बताया ना जाए। अगर किसी को इल्म होता है या बताया जाता है तो फिर वो फायदा नहीं मिल पाता, याद रखिएगा। यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के अमल करें, अल्लाह से तवक्कल रखें तो इंशाअल्लाह ताला आपको फायदा मिलेगा। यकीन हमेशा अल्लाह की ज़ात पे ही रखना चाहिए, क्योंकि वही ज़ात रिस्क अता करने वाली है, वही ज़ात इज्जत अता करने वाली है। और अगर इंसान को अल्लाह ज़्यादा अता कर दे और इंसान तकब्बुर में आ जाए तो ज़िल्लत अता करने वाली भी वही ज़ात है। उस ज़ात से डरना भी चाहिए और मांगना भी उसी ज़ात से चाहिए। माहवारी में बहने हरगिज़ अमल ना करें, जब नकल करें बावजू होकर नकल करें, जलाएं वजू होना चाहिए, वजू के बगैर जलाने भी नहीं चाहिए। इंशाल्लाह दौलत ऐसी आएगी जैसे किसी ने किसी रास्ते को जो कि मोम का रास्ता बनाओ, जो खुल ना पा रहा हो, उसे आग से जला दिया जाए और वो मोम पिघल जाए। तो अल्लाह के फजल से इसी तरह रास्ते खुलते जाएंगे जैसे जैसे ये जलाते जाएंगे और दौलत आती जाएगी। वैब से दौलत, वैब से चीज पाने के लिए जहाँ तभी ज़ात आपको बताए जाते हैं, नकूस बताए जाते हैं, वहीं पे आपको वजीफा भी बताया जा रहा है, क्योंकि कई लोग वजीफा करना चाह रहे होते हैं। तो अल्लाह के फजल से ये बड़ा खास वजीफा है। जो शख्स सूरह अलम तरा कैफा बाद नमाज जोहर 21 मरतबा पढ़ा करेगा, रिस्क गैब से पाएगा इंशाल्लाह। ये आदत बना लें, जो पढ़ेगा गैब से ऐसे दौलत आएगी कि आपने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। इसी अमल के बारे में शाह हबीब कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर इंसान ये ख्वाहिश करे कि उसके लिए पहाड़ों को सोने का बना दिया जाए, वो इस अमल को यानी सूरह अलम तरा कैफा को पढ़ना शुरू कर दे, अल्लाह के फजल से उसके सामने इतनी दौलत होगी कि वो पहाड़ों को बिल्कुल ऐसे होगा जैसे सोने का पहाड़ उसके सामने पेश कर दिए, जैसे सोने के पहाड़ उसके सामने हो, यानी वो पहाड़ों को भी खरीद सके।
یہ جو نقش مبارک آپ کو نظر آ رہا ہے اس کے اوپر بسم اللہ بھی دکھنی لازم ہے۔ یہ پورا نظر نہ آئے کہیں، اس لیے میں اب شاید یہ نظر آ جائے، لیکن اس کا ہو سکتا ہے اس طرح پرنٹ نکلوانا زیادہ آسان ہو جیسے میں دکھا رہا ہوں۔ بہرحال اگر کوئی انسان اس نقش کو اپنے گھر یا دفتر میں سفید کاغذ پہ پرنٹ نکلوا کے یا ہاتھ سے نقل کر کے لگا دیتا ہے جہاں پہ گھر والوں کی یا انسان کی اپنی بار بار نظر پڑے، تو انسان کے پاس ایسے دولت آتی ہے جیسے انسان نے پوری دنیا کی رزق کو اپنی طرف کھینچنے کی کوئی طاقت حاصل کر لی ہو، یعنی دنیا کی جو دولت ہو وہ آپ کی طرف کھینچی چلی جائے۔ یہ بات یاد رکھیے گا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے حقیقی کی دولت یا رزق کھینچنا اپنی طرف شروع کر دیں گے۔ اللہ کے خزانے بڑے ہوئے ہیں، ہم لوگ جو ہے وہ اس جو بڑی ذات ہے، اللہ اکبر، جو بڑی ذات ہے اس کے مطابق، بڑے ہونے کے مطابق ہم مانگتے نہیں ہیں۔ جو ویل مچھلی کی ایک وقت کی کئی ٹن خوراک جو ہے وہ پوری کر دیتی ہے ذات، وہ ہم تو تھوڑا تھوڑا مانگ رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ اس عمل کو ضرور کیجیے گا کہ انشاءاللہ دولت کے انبار لگ جائیں گے۔ میرا تب ہے، باقی پین جب نکلوائیں اوپر بسم اللہ ہاتھ سے چائے لکھ لیں۔ یہاں پہ بھی گزارش میں کروں گا، پھر آگے چلتے ہیں کہ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کریں ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں تاکہ آنے والے دنوں میں اس پہ بھی عملیات دیے جا سکے، اور اگر ہم سے کسی خاص مسئلے کی صورت میں رابطہ کرنا چاہتے تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے آپ کو ضرور کوشش کی جاتی ہے جواب دینے کی، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر دی جاتی ہے۔ تو یہ آپ لوگوں سے میں التماس کروں گا، گزارش کروں گا کہ آپ جو ہے وہ کبھی بھی کوئی خاص مسئلہ ہو تو میسج چھوڑ کے انتظار کر لیا کریں۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے یہ میسج چھوڑنا ضروری ہوتا ہے۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کریے، ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کرتے ہیں۔ جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو ویسے بھی آپ کا نام خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ بعض اوقات تعویذ وظیفہ اثر نہ کر رہی ہوں تو دعائیں اثر کر جاتی ہیں، دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں۔ تو چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے اعمال کے لیے، ہمارے جو پرانے اعمال تھے ان کے لیے مسلم وظیفہ چینل پر ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے اعمال آنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ نئے اعمال کے لیے خاص کر آج کل چاول والے تجویزات دیے جا رہے ہیں جو بڑے طاقتور ہے، تو اس کے لیے قرآنی دعا چینل پہ بھی آپ نے ضرور جانا ہے۔ انشاءاللہ اس چینل سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ جو راتوں رات چاہتے ہیں کہ انہیں دولت مل جائے، انشاءاللہ دولت ملے گی۔ جو چاہتے ہیں کہ راتوں رات اپنی محبت کو پالیں، انشاءاللہ محبت ملے گی۔ جو خواہش ہے ہر مقصد کے لیے